बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। कप्तान की यानी इमरान खान साहब की आलमी सतह पर एक और फतह सामने आई है, जहाँ पहले 26 कांग्रेसमैन ने ख़त लिखा था जो बाइडन को पाकिस्तान के इंतखाबात, उसके नतायज और उसकी इंक्वायरी और जगह जगह होने वाले एहतजाज के हवाले से अब बाकायदा तौर पर एक अहम तरीन इजलास बुला लिया गया, उसकी समाअत बुला ली गई और कोई और नहीं, हाँ जी, इमरान खान साहब के जो मेन मुलजिम है डोनाल्ड लू उस समाअत पर पेश होंगे जी। इसकी तफसील आगे चल के मैंने आपको बतानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ जी और कुछ हंगामी फैसले हुए हैं। वकला की टीम पहुंची इमरान खान साहब के पास उस फैसलों के बाद अप्रूव करवाने के लिए, और आईजी को उड़ाने के अहकाम सामने आ गए जी। उसकी कुछ तफसील है वो आपको सामने रखनी है। परवेज़ इलाही साहब मरीम नवाज़ साहबा को एक सरप्राइज़ देने के पूरे प्लान के अंदर है, और गंडापुर साहब, अली अमीन गंडापुर साहब, इलेक्शन कमीशन की लगता है सुई अड़ गई। पहले होता तो कुछ और बात थी, लेकिन अब नतायज और वज़ीर आला बनने के बाद हुआ तो डेफिनेटली ये बातें मानी खेज़ है जी। तफसील आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले जी मखसूस नशस्तों का मामला है, और बहरहाल दीगर कुछ चीज़ें भी हैं जिसकी बिना पर ये ख़बर बाहर निकली है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी है उसके इजलास में अच्छी खासी सख्त गुफ्तगू हुई है जी। और उसमें सबसे पहले सुन्नी ताहत कौंसिल के चेयरमैन हामिद रज़ा भी मौजूद थे, और उन्होंने भी गिले शिकवे किए हैं, और स्पेशली लीगल टीम के साथ गिले शिकवे किए हैं, जिसमें लतीफ़ खोसा, सलमान अकरम राजा, शुएब शाहीन, शेर अफजल मरवत वगैरह शामिल हैं। क्या गिले शिकवे किए हैं ये तो खैर पता नहीं, जितना मेरा ख्याल है कि जो 5 रुकनी जो एक टीम थी, ये सॉरी 5 रुकनी जो बेंच था पेशावर हाई कोर्ट का, उसकी आज दूसरे दिन की समाअत पर जो फैसला हुआ, लेकिन कल की समाअत में सीनियर वकला पहुँचे ही नहीं थे, जिसकी बिना पर अदालत का मूड ही बदल गया था। और उस दौरान बहुत ज़बरदस्त किस्म का मौका मिला पीपल्स पार्टी, JUI, मुस्लिम लीग नून और दीगर तमाम को जिन जिन को ये सीटें तकसीम हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट जो मखसूस नशस्तों का जो केस है उसको बनाने में। खैर ये सब चीज़ें तो हुई हैं, और केसेस को लेके कैसे चल रहा है, नॉन सीरियस बिहेव जो वकला का था उस पर उन्होंने ज़्यादा बात की है जी। और शुएब शाहीन, शेर अफजल मरवत और दीगर सलमान अकरम राजा, लतीफ़ खोसा से उनकी गुफ्तगू हुई है। केसेस को लेकर कैसे चलना है, एग्रेसिव मोड कैसे रखना है और कैसे अपनाना है, और ज़मानतों पर आपको पता समाअत हो नहीं रही है, और जेल मुलाकात पर ये पाबंदियाँ, जब अदालत के 2-2 3-3 की समाअतों के बाद अदालतों में मुलाकात होगी तो क्या करेंगे। और वज़ीर आला KP के लिए अमीन गंडापुर ने शहबाज शरीफ से मुलाकात पर कोर कमेटी को एतमाद में लिया है कि एजेंडा क्या था, और सेनेट इंतखाबात की मंजूरी, उनमें कौन कौन से कैंडिडेट, एक सर्टन मंजूरी हो गई इमरान खान से फाइनल अप्रूवल के लिए वकला की टीम पहुंची। और खैर वो बार हुई तो सबसे पहला फैसला जो सामने आया कि वो ये आया कि अली अमीन गंडापुर, वज़ीर आला KP के को इमरान खान साहब ने ये हुक्म दिया है कि फ़ौरन से पहले पहले IG KPK उसको फारिग किया जाए। इस IG KPK ने पूरे सूबे के अंदर कहीं भी एहतजाज होने नहीं दिया, रुकावट बहुत डाली। आवाम की तादाद इतनी ज़्यादा थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और सपोर्टर की इतनी ज़्यादा थी कि जितने भी इलाके थे, चाहे चार सद्दा हो, चाहे लकी मरवत हो, चाहे मालाकंड हो, जहाँ जहाँ हो, सवात हो, अपर दीर हो, जहाँ जहाँ हो, वहाँ पूरी तरह कैसे कोशिश ज़रूर की थी, लेकिन आवाम की ताकत की वजह से थे। और ये पूरा पार्ट थे इस्टेब्लिशमेंट का या ताकतवरों का, जिन्होंने सूबे के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इलेक्शन कैंपेन है उसको रोकने की कोशिश की। तो इमरान खान साहब को अहकामात मिल गए, अली अमीन गंडापुर साहब की को इमरान खान साहब की तरफ से अहकामात मिल गए कि IG KPK को फिल फॉर हटाया जाए। तो यहाँ तो ये थी। तो फिर कोर कमेटी जितने भी फैसले थे, तमाम फैसलों के बाद अप्रूव करवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर फिर अडयाला जेल पहुँची है। शेर अफजल मरवत, बैरिस्टर गौहर, उमैर नियाजी, शराज रांझा, ये सब टीमें उधर पहुँची और इमरान खान साहब को फैसलों में एतमाद में ले रही है। अभी ये खबर सिर्फ आ रही है कि KPK का जो वज़ीर आला है वो साहब, KPK के जो IG हैं उनको फारिग करने के अहकामात दे दिए गए हैं। एक और बड़ी पेशरफ्त है जी, और मेरे लिए डेफिनेटली आलमी मंजरनामे पर स्पेशली अमेरिका में ये बात होना इम्पॉर्टेंट है और बड़ी पेशरफ्त है। बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी इंतखाबात जमहूरियत में अमरीकी कांग्रेस की खसूसी कमेटी ने समाअत रख ली है। अमरीकी कांग्रेस की खसूसी कमेटी ने, इससे पहले कांग्रेसमैन ने 26 कांग्रेसमैन ने दस्तखत करके जो बाइडन को लिख के कहा था कि पाकिस्तान के अंदर जो इंतखाबात हैं ये धांधली ज़्यादा है, ये रिग्ड हैं,
عالمی دنیا میں دنیا اس کو رپورٹ کر رہی ہے، اس کے سرویز اس کو رپورٹ کر رہے ہیں، بین الاقوامی جریدے اس کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان میں بیشتر سیاسی جماعتیں سڑکوں پر ہیں اس بنا پر۔ یہ جو مینڈیٹ ہے یہ رگڈ ہے، اس کی جب تک تفصیل سامنے نہیں آئے گی، اس کی جب تک انکوائری سامنے نہیں آئے گی تو امریکہ نے اپنے تعلقات کو پاکستان کے ساتھ ہولڈ کر کے رکھنا ہے۔ تو سر اب یہ ہوا ہے کہ انتخابات اور جمہوریت امریکی کانگریس کی ایک خصوصی کمیٹی نے سماعت رکھی ہے جس میں ڈونلڈ لو کو طلب کیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ ایشیا کے امور دیکھتے ہیں اور یہ وہی ڈونلڈ لو ہیں جس کو عمران خان صاحب اپنا ملزم کہتے ہیں، یہ وہی ڈونلڈ لو ہیں، رجیم چینج آپریشن کا وہ مین سیفر والا جو کردار، وہ تمام چیزیں ہیں۔ تو امریکی کانگریس کے ایوان نمائندگان کی کمیٹی پر برائے خارجہ میں پاکستان میں انتخابات، جمہوریت کے مستقبل اور پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات کے موضوع پر یہ سماعت ہے جی، اور 20 مارچ کو یہ سماعت ہوگی اور صدارت کانگریس مین جو ولسن کریں گے۔ اور یہ بھی بات ہے کہ ڈونلڈ لو ایز اے وٹنس آئیں گے اور بتایا جائے گا۔ کمیٹی ڈونلڈ لو سے سوال جواب کرے گی کہ ہاں جناب آپ کا ماضی میں کیا کردار تھا اور اس وقت آپ نے کیا آبزرو کیا ہے انتخابات پر۔ سوالات ڈیفینیٹلی اہم ہوں گے، اور میں نے بتایا کہ پہلے ہی کانگریس مین جو بائیڈن کو خط لکھ چکے ہیں، اور انتخابات، دھاندلی اور انکوائری کے حوالے سے ڈیفینیٹلی یہ ایک اہم ترین سماعت ہے، اس کا فیصلہ بڑا میٹر کرے گا۔ ادھر دھاندلی کے خلاف احتجاجی مظاہرے پاکستان میں جاری ہیں، اس موقع پر ہو رہا ہے سیاسی جماعتیں سڑکوں پر ہیں، پاکستان تحریک انصاف کسی طور پر اس مینڈیٹ کو نہیں مان رہی، تو 20 مارچ کو دیکھیں کیا نکلتا ہے۔ بہرحال یہ آواز پہنچی ہے، یہ سماعت ہو رہی ہے، یہ ایک امپورٹنٹ تصور کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ لیٹس سی، 20 مارچ زیادہ دور نہیں ہے، صرف 6 دن ہی باقی ہیں۔ ادھر الیکشن کمیشن لگتا ہے علی امین گنڈاپور کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گیا، اور میرا خیال ان کے تھوڑے اسکریو ٹائٹ کرنے، کیونکہ پہلے ہوتا تھا کچھ اور تھا۔ ٹائمنگ بڑی اہم ہے، جب وہ وزیر اعلیٰ بن چکے، جب وہ فیصلے لے رہے ہیں، جب ان کی ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، اور ان کا ذرا تھوڑا سا ان کو چوکٹے کے اندر کرنا ہے۔ پہلا نوٹس ان کو 26 مارچ کا ملا ہوا جی، وہ ایک جائیداد انہوں نے بیچی تھی، اس کے جو پیسے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے وہ جو کاغذات ہیں اس کے اندر انہوں نے مینشن نہیں کیے تھے، اور اب ان کو پی کے 113 کے تحت نوٹیفیکیشن پر نوٹس بھیجا گیا ہے کہ ان کے جو مخالف اس نے کوئی نوٹس دیا تھا یا رزلٹ پہ تھا یا کچھ بھی تھا، تو 27 مارچ تاریخ کی تاریخ دی ہے۔ تو سی ایم بننے کے بعد یہ ہو رہا ہے، تو اس لیے میرے حساب سے ہی یہ معنی خیز ہے۔ پہلے چیز ہوتی تو ہم کہتے کہ ہاں یار شاید میرٹ کے حساب سے چل رہی، خیر میرٹ کے حساب تو ماشاءاللہ کیا چل رہا ہے، لیکن بہرحال یہ چیز معنی خیز ہے، تو علی امین گنڈاپور کو چوکٹے کے اندر کرنا ہی کرنا ہے۔ اچھا ابھی دیکھیں نا، جب عمران خان صاحب نے آئی جی کو ہٹانے کے آرڈر دیے ہیں تو علی امین گنڈاپور نے تو فوراً سے پہلے آئی جی کو فارغ کر دینا نا جی، یہاں پہ 3 نام دیں گے وفاق کو، اور پھر وہ آئیں گے تو پھر ایک دوسرا معاملہ شروع ہو جائے گا نا۔ اور یہ چیزیں ادھر پرویز الہی صاحب، جی ہاں، وہ آج عدالت پیش ہوئے تھے، انہوں نے اپنے کاغذات دستخط کر دیے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اب الیکشن لڑ رہے ہیں، اور الیکشن لڑے ہیں وہ PP 32 سے ضمنی الیکشن لڑ رہے ہیں جی۔ انہوں نے اعلان کر دیا جی، چودھری صالح صاحب جو ہیں انہوں نے یہ سیٹ چھوڑی ہے نا، کیونکہ وہ کاف لیگ سے ادھر پہنچ گئے، ماشاء اللہ منسٹر بھی بن گئے، نیشنل اسمبلی کی نشست پہ بن گئے، تو PP کی نشست چھوڑی ہے۔ تو پہلے بھی ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا تھا، پوری کوشش کی گئی تھی اور بڑی کامیاب کوشش تھی، اب پھر وہ PP 32 سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے مریم نواز صاحب کے لیے یہ خطرناک ہو سکتا ہے، لیکن دیکھیں ان تمام چیزوں کے لیے ان کو روکنے کے لیے ریاست کیا کردار ادا کرتی ہے، اس کا مجھے انتظار رہے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں، چینل دیکھ رہے تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔